ILF शेखुपुरा मैंने कह दिया। अब बहुत सारे दोस्त हैं जिनका मैं नाम लेना चाहता हूँ। आमिर सईद राज साहब तशरीफ लाए। बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो खिताब करना चाहते हैं, लेकिन मौसम आप लोगों का जज्बा इस बात की इजाजत नहीं देता कि हम 15 मिनट से आगे प्रोग्राम लेके चले। बिला तमहीद मैं गुजारिश करूंगा शेख वकास अकरम साहब से, हमारे मोबिलाइजेशन कमेटी के हेड एमएन ने, और इन्होंने साबित किया है कि वफादारी बशर्ते मुस्तफारी असले ईमान है। जनाब शेख वकास अकरम। सर पूरा मजमई टोर पे आ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल एहतराम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर इश्तियाक साहब, जो हमारे ILF के प्रेसिडेंट हैं, शादाब जाफरी साहब, हमारे MNA पंजाब बार के मेंबर चंगेज़ काकड़ साहब, सरदार लतीफ़ कोसा साहब, अली भुट्टर साहब। मैं कोई लंबी गुफ्तगू नहीं करूंगा, मुझे अंदाजा है गर्मी कितनी है। आज शर्म की बात है कि हमारे इस कन्वेंशन का या पढ़ रहे हैं कि इंसाफ को इंसाफ दो। पाकिस्तान किस नहज में पहुंच चुका है कि आज हमें इस बात को डिस्कस करना पड़ रहा है कि इंसाफ को इंसाफ चाहिए, जब पूरी कौम इन जजों की तरफ देख रही है कि ये हमें इंसाफ देंगे। आज हमें इनके इंसाफ के लिए दुआ मांगनी पड़ती है, आज हमें इनके इंसाफ के लिए इकट्ठ करने पड़ रहे हैं, आज इनके लिए इंसाफ मांगने के लिए हमें आज गुतला के साथ बैठ के गुफ्तगू करनी पड़ रही है। ये सोसाइटी की तनज़्ज़ुली और इस मुल्क में उन कुव्वतों के इंतशार का एक खुला तमाशा है जो इस मुल्क को खोखला कर रहा है। इस मुल्क की जो निज़ाम की पोशीदगी है वो वाज़ेह है कि आज हम खड़े होकर इस टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं कि इंसाफ को इंसाफ चाहिए। मुझे याद है, मैंने जब पहली दफा इलेक्शन लड़ा, मुझ पे केस हुआ। इसी हाई कोर्ट के एक जज जो कि उस वक्त के वजीर आला के बहुत करीबी थे, और ये डिक्टेटोरियल रिजीम की बात है, मुझे इलेक्शन न लड़ने दिया गया। फिर मैं फुल बेंच में गया और मुझे चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मैं देखता हूं कि ये चीफ जस्टिस तुझे कैसे लड़ने देगा, क्योंकि मैं इसे कहूंगा और ये तुझे इलेक्शन नहीं लड़ने देगा, और मुझे नहीं इजाजत मिली। उसके बाद जब मैं सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा तो मुझे याद है एक जज जिसका नाम भगवान दास था, उन्होंने वो फैसला किया, उस वक्त के रिजीम के खिलाफ किया, उस वक्त के वजीर आजम के खिलाफ किया, उस वक्त के वजीर आला के खिलाफ किया, और मैं इलेक्शन लड़ा। ऐसे जज मौजूद थे, कई ऐसे MNAs मौजूद हैं जिन्होंने डिक्टेटोरियल रिजीम में जो उनको पनाह मिली तो वो इन्हीं अदालतों में मिली, जो उनको हेल्प मिली तो इन्हीं जजों से मिली, जो उन्हें जमहूरियत के सफर पे रास्ता करने में आसानी हुई तो इन्हीं जजों और इन्हीं अदालतों की वजह से हुई। आज इस मुल्क में ये निजाम है कि 6 जज खत लिखते हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है, हमारी फैमिली के साथ क्या हो रहा है, हमारे बच्चों के साथ क्या हो रहा है। आज सरगोदे का जज खत लिखने पे मजबूर है, आज मियाँ वाली का जज खत लिखने पे मजबूर है, आज बलोचिस्तान की हाई कोर्ट कहती है कि मुदाखलत है, आज NWFP की अदलिया कहती है कि मुदाखलत है, और मैं ये समझता हूं कि कोई सूबा ऐसा नहीं है जहां पे मुदाखलत नहीं है। मेरे दोस्तों, ILF के दानिसारों, ILF के वॉरियर्स, मैं आपको कह दूं, आप ही वो आखिरी उम्मीद है जो इंसाफ को इंसाफ दिला सकते हैं। इस कौम को एक लीडर चाहिए था, वो लीडर मिल गया, और उस लीडर का नाम इमरान खान है। इमरान खान ने यह साबित कर दिया कि वो न सिर्फ आपका लीडर है, वो मुस्लिम उम्मत का लीडर है, और इसीलिए आज वो जेल में है। कभी आपने सुना है कि इस मुल्क में इज्जत का कोई केस हो और इज्जत के केस के अंदर दोनों मियां बीवी को सजा हो जाए? ये इसी मुल्क में हो रहा है, और दुनिया देख रही है, ये कौम देख रही है, आने वाली नस्ल देख रही है। और मैं काजी पायगीसा को भी कहता हूं कि काजी साहब, आप ये मत समझिए कि लोग आपको देख नहीं रहे, आपको बहुत शौक है कि लोग आपको अच्छा कहें, आपको खुद सनाई का भी शौक है, खुद नुमाई का भी शौक है, मगर याद रखिएगा, जजों के फैसले बोलते हैं,
آپ جو فیصلے کر رہے ہیں اور کرنے جا رہے ہیں، آنے والی نسلیں اس کو دیکھ رہی ہیں، تو سوچ سمجھ کے انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے فیصلہ کیجئے گا۔ میری آپ دوستوں سے گزارش ہے، ILM والوں سے گزارش ہے کہ یہی وہ پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف جس کا چیئرمین یہاں بیٹھا ہے، جسے عمران خان نے نامزد کیا ہے، اور یہ ایک وکیل ہے۔ یہی درجنوں MNA موجود ہیں یہاں اوپر سٹیج پہ، وہ سب وکیل ہیں۔ بہت سے لوگ ہیں جن کو فارم 47 پہ ہرایا گیا، وہ بھی وکیل تھے، MPS کے ٹکٹ دیے، MNS کے ٹکٹ دیے۔ پاکستان کی کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جس میں وکلاء کی اتنی بڑی تعداد ہے جتنی اس پارٹی میں ہے۔ تو آپ وہ مجاہد ہیں جنہوں نے جب ضرورت پڑی عمران خان کو، جب ضرورت پڑی اس قوم کو، تو نہ صرف عدالتوں سے نکل کے میدان میں آ کے ہماری ٹکٹیں لے کے، اس وقت جب خوف سے کوئی ٹکٹ نہیں لیتا تھا، جب ڈر سے کوئی ٹکٹ نہیں لیتا تھا، جب لوگ پریس کانفرنسز کر رہے تھے، آپ وکلاء ہیں جنہوں نے ٹکٹس لی، آپ وکلاء ہیں جنہوں نے الیکشن لڑے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس جہاد میں بھی آپ نے ساتھ دیا، اور 8 فروری کو یہ فیصلہ ہو گیا کہ جیلیں، صعوبتیں، پریس کانفرنس، تشدد، کوئی عوام کو نہ روک سکا۔ عوام نکلی، عوام نے آپ کو ووٹ دیا، آپ جیت گئے، آپ کا الیکشن چوری ہوا، آپ کا مینڈیٹ چوری ہوا، اور ہم پھر انصاف مانگتے رہ گئے۔ آج بھی دیکھ رہے ہیں، مگر نیا معاملہ یہ ہے کہ انصاف کو انصاف کی ضرورت ہے۔ آپ ہیلپ کریں گے ان ججز کو، آپ کو متحد ہونا پڑے گا، آپ کو اکٹھا ہونا پڑے گا۔ اور میں تمام وکلاء کو کہتا ہوں جو نوجوان ہیں، پاکستان تحریک انصاف ہی مستقبل ہے پاکستان کا۔ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو، چاہے پریکٹیکل سیاست کرنی ہے، چاہے اپنے وکلاء کی سیاست کرنی ہے۔ اور یہ جو آپ کے الیکشن ہونے جا رہے ہوں گے، آپ اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کریں تاکہ دنیا کو پتہ لگے کہ ILF کے وکلاء کتنے ہیں، عمران خان کے چاہنے والے کتنے ہیں، اور پھر اکٹھے ہونا ہے۔ چاہے کوئی کسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہے، مگر انصاف تو چاہیے، ان ججوں کو سپورٹ چاہیے۔ وہ جب تک آپ مل کے نہیں کریں گے تب تک ممکن نہیں ہے۔ خان صاحب جب بھی ملتے ہیں، خان صاحب کو ایک ہی تشویش لاحق ہے، وہ کہتے ہیں کہ پنجاب کو جگانا ہے، پنجاب کو نکالنا ہے۔ 8 فروری کو پنجاب نکلا تھا، اور پنجاب نے منہ گھما کے رکھ دیے تھے سب کے جنہوں نے آپ پہ تشدد کیا تھا۔ اب بھی اگر خان کو نکالنا ہے تو پنجاب کے وکلاء کو نکلنا پڑے گا، پنجاب کی عوام کو نکلنا پڑے گا۔ اور آپ وکلاء کو آج دوبارہ جیسے کی تحریک آپ نے چلائی، آپ نے کامیاب بنائی، جج ریسٹور ہوئے، آپ کی طاقت سے، آپ کی ہمت سے آپ ایک نیا انقلاب لے کے آئے اس ملک کی تاریخ میں۔ آج بھی آپ نے نکلنا ہے، آپ نکلیں گے، عوام نکلے گی، ججوں کو تحفظ محسوس ہوگا۔ ججوں کے پیچھے کھڑے ہوئے، اور اس جج کے پیچھے جو آئین کے لیے کھڑا ہے، جو انصاف کے لیے کھڑا ہے، جو آپ کے لیڈر کو، آپ کی قوم کو، آپ کے ملک کو اور رول آف لا کو امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہے، ایسے ہر جج کی مدد کیجئے۔ وہ دن دور نہیں کہ جب انصاف اور پھر آپ کو انصاف ملے گا، اور جب آپ کے تھرو ہمیں انصاف ملے گا تو پھر عمران خان بھی باہر آئے گا۔ تو یہ وہ انقلاب ہے جو آپ کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ مجھ سے وعدہ کیجئے، ہاتھ کھڑا کر کے وعدہ کیجئے، ہاتھ کھڑا کر لیجئے۔ گرمی ہے، ہم معذور نہیں ہیں، آپ میرے بھائی ہیں، ہاتھ کھڑا کر کے وعدہ کیجئے۔ کیا آپ انصاف کو انصاف دلائیں گے کہ نہیں؟ کیا آپ ججوں کی سپورٹ کریں گے یا نہیں؟ آپ رول آف لا کے لیے کھڑے ہوں گے یا نہیں؟